देवबंद के एक मौलवी मौलाना कुरैशी साहब की तरफ से नमाज जनाजा के बाद दुआ मांगने वालों पर चंद एतराज़ात किए गए और एक दलील का भी मुतालबा किया गया कि अगर आप ये कहते हैं कि नमाज जनाजा के बाद दुआ मांगना ये मसनून तरीका है तो वो अल्फाज दिखा दें जिन अल्फाज के साथ नबी करीम अलैहिस्सलाम ने नमाज जनाजा के बाद दुआ मांगी है। किसी रिवायत में किसी हदीस में अगर हो तो उसका मुतालबा किया गया कि हमें वो रिवायत भी दिखा दें, तब हम नमाज जनाजा के बाद दुआ को मानेंगे, वरना नहीं मानेंगे। इज़ा सल्लैतुम अलल मय्यित फ़अख़लिसू लहु दुआ, जब तुम मैयत पर नमाज पढ़ो तो इखलास के साथ दुआ मांगो। देखो हज़रत जी इखलास के साथ दुआ मांगेंगे तो नमाज जनाजा के बाद दुआ साबित हो गई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये हदीस हमने पढ़ी है, मिशकात में पढ़ी है और टॉप करके मिशकात को हमने पास किया है, तो हमें सिखा रहा है। सुभान अल्लाह। इज़ा सल्लैतुम अलल मय्यित फ़अख़लिसू लहु दुआ, जब तुम मैयत पर नमाज पढ़ने लगो, ये इज़ा माजी पे दाखिल है, पढ़ चुको माना नहीं है चाचे। जब पढ़ने लगो उस वक्त पढ़ चुको, अगर यूं माजी का काम है तो इज़ा कुमतुम इलस्सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम, फिर कुरान में जो आया है ना कि जब तुम नमाज के लिए खड़े होने लगो तो वजू करो, तो फिर तुम ये तर्जुमा करो जब तुम नमाज पढ़ चुको तो वजू कर लो। सादे बंदे। नमाज जनाजा के बाद दुआ मांगने पर जो बतौर दलील हदीस पेश की जाती है, सुनन इब्न माजा के अंदर मौजूद है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इज़ा सल्लैतुम अलल मय्यित फ़अख़लिसू लहु दुआ। जब कुरैशी साहब को ये हदीस पाक लिख कर भेजी गई कि इस हदीस पाक के अंदर तो वाज़ेह तौर पर मौजूद है कि जब तुम नमाज जनाजा पढ़ लो तो उसके बाद तुमने मैयत के लिए खालिस दुआ करनी है, तो उन्होंने फरमाया जी इस हदीस पाक का तर्जुमा सही नहीं किया जाता। सही तर्जुमा ये है कि जब तुम नमाज जनाजा पढ़ रहे हो, जब तुम नमाज जनाजा पढ़ रहे हो उस वक्त नमाज जनाजा के अंदर, यानी अंदर वाली दुआ मुराद है, बाहर वाली बाद वाली दुआ मुराद नहीं है। बतौर दलील उन्होंने एक कुरान करीम की आयत भी पेश की, सूरतुल माइदा के अंदर जो आयत मौजूद है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, इज़ा कुमतुम इलस्सलाह फ़ग़सिलू वुजूहकुम। अब देखो इस आयत से बातिल इस्तेदलाल किस तरह वो कर रहा है। दरअसल उसको इस बात का भी इल्म नहीं है कि ये आयत जो है इसके अंदर इज़ा कुमतुम से जो क़ियाम मुराद है, ये नमाज के अंदर वाला क़ियाम मुराद है या कुछ और मुराद है। तो याद रखें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो ये इरशाद फरमाया, इज़ा कुमतुम इलस्सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम, इस कुमतुम से मुराद है कि जब तुम नमाज का इरादा करो, नमाज के इरादे के लिए जब तुम खड़े हो रहे हो, नमाज के इरादे वाला क़ियाम मुराद है, नमाज के अंदर वाला क़ियाम मुराद नहीं है। तो तमाम मुफस्सिरीन के नज़दीक कुरान करीम की इस आयत का तर्जुमा और इसका माना और मफ़हूम ये है, इज़ा कुमतुम इलस्सलाह, जब तुम नमाज पढ़ने का इरादा कर लो तो उसके बाद तुम वुजू करो और वुजू करने के बाद तुमने नमाज अदा करनी है। ये सही माना और मफहूम के साथ कुरान करीम की आयत का हमने तर्जुमा उनके सामने रख दिया कि इज़ा सल्लैतुम अलल मय्यित फ़अख़लिसू लहु दुआ। इसका जो माना हम करते हैं कि जब तुम नमाज जनाजा पढ़ लो उसके बाद तुमने दुआ करनी है, ये कुरान करीम की इस आयत के तर्जुमे के बिल्कुल मुताबिक है कि इज़ा कुमतुम इलस्सलाह, जब तुम नमाज का इरादा कर लो, फ़ग़सिलू वुजूहकुम, तो तुमने वुजू करना है और उसके बाद नमाज अदा करनी है। अगर कुरैशी साहब का तर्जुमा मान लिया जाए कि इज़ा कुमतुम इलस्सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम का माना यह है कि जब तुम नमाज पढ़ने लगो, और इसी तरह इज़ा सल्लैतुम अलल मय्यित फ़अख़लिसू लहु दुआ का माना यह है कि जब तुम नमाज जनाजा पढ़ने लगो उस वक्त तुमने दुआ करनी है। तो चंद आयात हम उनके सामने रखते हैं कि फिर अपने इस बातिल इस्तिदलाल के मुताबिक कुरान करीम की इन आयात का भी तर्जुमा करके दिखाएं जो आप पेश कर रहे हैं। इज़ा तइमतुम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, इज़ा तइमतुम फंतशिरू फिल अर्द। जब नबी पाक अलैहिस्सलाम ने सहाबे किराम को खाने पर बुलाया, उनकी दावत की, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि तुमने फिर हुजूर अलैहिस्सलाम के घर में बैठकर अपनी बातचीत शुरू नहीं कर देनी। जैसे ही तुम खाना खा लो, फंतशिरू फिल अर्द, खाना खाने के बाद फौरन निकल जाओ और जमीन में फैल जाओ। नबी पाक अलैहिस्सलाम के घर के अंदर तुम बैठकर आपस में बातचीत और गुफ्तगू ना करते रहो। तो देखें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, इज़ा तइमतुम, जब तुम खाना खा लो। अगर कुरैशी साहब के मुताबिक इस आयत का तर्जुमा किया जाए तो फिर तो यूं बनता है, इज़ा तइमतुम, जब तुम खाना खाने लगो, फंतशिरू फिल अर्द, तो तुम फिर फौरन चले जाओ। तो इसका मतलब है कि खाना खाने के दौरान उठकर चले जाओ,
حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ قرآن کریم کی اس آیت کا مقصد اور مطلب اور معنی یہی ہے اذا طعمتم، جب تم کھانا کھا لو، فانتشروا فی الارض، کھانا کھا کر فوراً جانا مراد ہے۔ اسی طرح آپ حدیث پاک کو بھی سمجھیں کہ اذا صلیتم علی المیت، جب تم میت پر نماز جنازہ ادا کر لو، فاخلصوا له الدعاء، تو میت کے لیے تم نے خالص دعا بھی کرنی ہے۔ قرآن کریم کے ایک اور آیت بھی ہم پیش کرتے ہیں، اذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض، سورۃ الجمعہ کے اندر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اذا قضیت الصلاۃ، جب تم جمعہ کی نماز پڑھ لو، فانتشروا فی الارض، پھر تم زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا رزق تلاش کرو۔ اگر قریشی صاحب کے مطابق اس کا ترجمہ کیا جائے تو پھر تو یوں بنتا ہے اذا قضیت الصلاۃ، جب تم نماز پوری کرنے لگو، یعنی نماز جمعہ ابھی پڑھ رہے ہو تو نماز کے دوران ہی فانتشروا فی الارض، تم زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا رزق تلاش کرو، یعنی نماز کے دوران چلتے پھرتے رہو۔ حالانکہ ایسا تو نہیں ہے، اس کا معنی یہی ہے اذا قضیت الصلاۃ، جب تم نماز جمعہ پڑھ لو، فانتشروا فی الارض، پھر تم زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا رزق تلاش کرو۔ اسی طرح اذا صلیتم علی المیت فاخلصوا له الدعاء، اس کا معنی بھی یہی ہے کہ جب تم میت پر نماز جنازہ ادا کر لو، اس کے بعد تم زمین کے اندر پھیل جاؤ اور اللہ کا رزق تلاش کرو۔ چاچے اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ جب تم نماز جنازہ ادا کرنے لگو تو اس وقت تم نے میت کے لیے دعا کرنی ہے، بلکہ یوں ہے کہ جب تم نماز جنازہ پڑھ لو، نماز جنازہ ادا کر لو، اس کے بعد تم نے میت کے لیے خالص بخشش کی دعا کرنی ہے۔ تو یہ چند آیات ہم نے پیش کر دی ہیں کہ اگر تم اذا صلیتم علی المیت فاخلصوا له الدعاء کا معنی یہ کرتے ہو کہ جب تم نماز جنازہ پڑھنے لگو تو اس وقت تم نے دعا کرنی ہے، تو پھر آپ ان آیات کا ترجمہ کر کے دکھائیں کہ ان کا صحیح معنی میں ترجمہ کیا ہوگا، دلیل پیش کریں اور ان کا صحیح ترجمہ کر کے دکھائیں۔ اگر آپ نہیں کر سکتے تو پھر آپ کو ماننا پڑے گا اذا صلیتم علی المیت فاخلصوا له الدعاء کا صحیح ترجمہ اور صحیح معنی یہی ہے کہ جب تم نماز جنازہ ادا کر لو، اس کے بعد تم نے میت کے لیے خالص بخشش کی دعا کرنی ہے۔ اور دوسری بات یہ بھی ذہن کے اندر رکھیں کہ اذا صلیتم علی المیت فاخلصوا له الدعاء، فاخلصوا پر جو فا داخل ہے یہ فا تعقیب مع الوصل کی ہے، یعنی ایک کام کرنے کے فوراً بعد دوسرا کام کرنا۔ تو اس سے بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جب تم میت پر نماز جنازہ پڑھ لو، اس کے بعد تم نے خالص میت کے لیے بخشش کی دعا کرنی ہے۔ اس کے بعد دوسری چیز جس کا مطالبہ کیا گیا اور کہا گیا کہ تم کسی روایت میں کسی حدیث میں الفاظ دکھا دو کہ نماز جنازہ کے بعد جن الفاظ کے ساتھ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا میت کے لیے کی ہو وہ کسی روایت کے اندر اگر آپ کے پاس ہو تو دکھا دو، تب ہم مانیں گے۔ اور اس پر ایک پیشکش بھی کی گئی کہ اگر کوئی شخص یہ دکھا دے گا تو ہم اپنی یہ گھڑی جو سعودی عرب سے آئی ہے جو تیسرے سسر کی طرف سے ہے تو ہم بطور تحفہ ان کو یہ انعام میں بھی دیں گے۔ تو یاد رکھیں، اور اگر تو سلام کے بعد دعا مانگتا ہے تو میرا بھی ایک سوال حل کر دے، خدا کی قسم میں تمہیں گھڑی تحفہ دوں گا۔ مکہ مکرمہ سے مجھے تیسرے سسر نے گھڑی ہدیہ دی ہے، میں اس ہدیہ میں تمہیں پیش کروں گا۔ ایسے بڑے مولوی صاحب جو کہیں نا نماز جنازہ کے بعد دعا ہے، یوں پین کاغذ لے کر اس کے پاس یوں سامنے رکھ دیں، انہیں کہا حضرت مولانا اللہ آپ کو خوش رکھے، آمین بھی کہہ دو، اللہ آپ کو سلامت رکھے، ماشاءاللہ ہماری ایک ٹینشن ختم کر دیں، ٹینشن فری کر دیں، ایک مسئلے کا حل کر دیں، ادھر لکھ کے دے دیں حضور علیہ السلام نے کون سی دعا مانگی تھی، وہ لفظ ادھر لکھ دیں، ہم ابھی سے مانگنا شروع کر دیں گے۔ اس دھرتی پر اس 7 بر اعظم میں 6 بر اعظم میں مخلوق ہے، اس آسمان کے نیچے اس زمین کے اوپر کسی ماں کی کوکھ نے وہ مولوی نہیں جنا جو پیغمبر کی سلام کے دعا کے بعد نماز جنازہ کے سلام کے بعد والی دعا کے لفظ لکھ دے، ہے ہی کوئی نہیں۔ اس سلسلہ میں ہمارے پاس الاصابہ فی تمییز الصحابہ یہ کتاب موجود ہے، حضرت امام ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ اس بارے میں کیا لکھتے ہیں؟ حضرت طلحہ بن برا رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے احوال کے اندر آپ ذکر کر رہے ہیں۔ حضرت طلحہ بن برا رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک چھوٹے بچے صحابی تھے، حضور علیہ السلام سے بڑا پیار کیا کرتے تھے۔ جب ان کے وصال کا وقت قریب آیا تو انہوں نے وصیت کی کہ چونکہ میرا وصال رات کو ہو جائے گا تو ایسا کرنا کہ میرا جنازہ پڑھا کر میری تدفین کر دینا، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اطلاع نہ کرنا، آپ کو نہ بتانا، چونکہ راستے میں یہودیوں کے اور کفار کے اور دشمنوں کے گھر آتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ حضور علیہ السلام میرا جنازہ پڑھانے کے لیے تشریف لا رہے ہوں اور راستے میں کوئی منافق، کوئی کافر، کوئی مشرک آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو کسی قسم کی میری وجہ سے کوئی تکلیف نہ دے۔ تو صحابہ کرام نے پھر ایسا ہی کیا، آپ کا جنازہ بھی پڑھا دیا گیا اور آپ کی تدفین بھی کر دی گئی۔ جب صبح ہوئی فاخبر رسول اللہ صلی اللہ
सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हीन अस्बहा, जब सुबह हुई तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को खबर दी गई कि हजरत तलहा बिन बरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का तो विसाल हो गया और उनका जनाजा पढ़ाकर उनकी तदफीन भी कर दी गई। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फिर क्या किया, फजा हत्ता वक़फ़ अला क़ब्रिही, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ लाए, यहाँ तक के आकर हजरत तलहा बिन बरा की कब्र पर आकर आप खड़े हो गए, आप तशरीफ ले आए। वसफ़्फ़न नासु मअहू, लोगों ने आपके पीछे सफ बांध ली, नमाज जनाजा अदा कर दिया गया। यहाँ पर एक मसला ये भी याद रखें कि दूसरी मरतबा ये जो नमाज जनाजा अदा किया जा रहा है, जब वली अकरब की इजाजत के बगैर अगर किसी मैयत पर नमाज जनाजा अदा कर दिया जाए तो वली अकरब जो है अगर वो चाहे तो दूसरी मरतबा भी नमाज जनाजा का क़याम करवा सकता है। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, चूंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको ये मनसब और ये मर्तबा अता फरमाया कि अन नबिय्यु औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम तमाम मोमिनीन के वली अकरब हैं। तो इस शान के तहत नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दोबारा नमाज जनाजा अदा करने का इरादा फरमाया। तो आपके पीछे सहाबा किराम ने सफ बांध ली, सहाबा किराम को हुजूर अलैहिस्सलाम ने नमाज जनाजा पढ़ाया। उसके बाद क्या हुआ, सुम्मा रफ़अ यदैहि, फिर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अपने दोनों हाथों को बुलंद फरमाया, हाथों को उठाया, वक़ाला, और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या इरशाद फरमाया। ये अल्फाज मैं जिक्र कर रहा हूँ कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से नमाज जनाजा के बाद दुआ के कोई अल्फाज मनकूल हैं या नहीं हैं। देखें, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नमाज जनाजा के बाद हाथों को उठाया, वक़ाला अल्लाहुम्मल क़तलहता व अंत तदहकु इलैहि व हुवा यदहकु इलैक, या अल्लाह मेरे तलहा से तो इस तरह मुलाकात करना कि तेरी रहमतें उसको देख कर मुस्करा रही हों, वो तेरी रहमतों को देख कर मुस्करा रहा हो। हजरत तलहा बिन बरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लिए नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये दुआ की और ये दुआ के अल्फाज मौजूद हैं, अल्लाहुम्मल क़तलहता व अंत तदहकु इलैहि व हुवा यदहकु इलैक। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हजरत तलहा बिन बरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नमाज जनाजा पर दुआ मांगी और आपकी दुआ के अल्फाज भी मौजूद हैं। और दूसरी दलील, ये सही बुखारी शरीफ के अंदर एक रिवायत मौजूद है, सही बुखारी मेरे हाथ के अंदर है, हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नमाज जनाजा के बाद हजरत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दुआ मांगी थी। उसका सबूत और उसकी दलील हम आपके सामने रखते हैं। हजरत अली अल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने क्या फरमाया था, ये बुखारी शरीफ 3685 नंबर ये रिवायत है, 3681, 83, 84, 85, ये 4-5 रिवायात एक ही मफहूम की आ रही हैं। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जब विसाल हुआ, हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, यक़ूलु वुदिया उमरु अला सरीरिही, हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जो जस्द मुबारक था, आपकी मैयत को चारपाई पर रख दिया गया और लोगों का बड़ा हुजूम था। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं, यदऊना व युसल्लूना, लोग हजरत उमर के लिए दुआएं भी मांग रहे थे और नमाज जनाजा भी पढ़ रहे थे। नमाज जनाजा भी पढ़ लिया, दुआएं भी मांग ली। उसके बाद हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं, अचानक मैंने क्या महसूस किया कि किसी शख्स ने आकर मेरे कंधों को पकड़ लिया, मेरे कंधों के ऊपर किसी ने हाथ रखा है। फ़ैज़ा अली इब्न अबी तालिब, मैं परेशान हुआ कि वो कौन है। जब मैंने गौर किया, तवज्जो की, मुड़कर देखा तो वो मौला अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। उसके बाद क्या हुआ, अब देखो रिवायत के अंदर है कि लोगों ने दुआएं भी मांग ली और लोगों ने नमाज जनाजा भी पढ़ ली। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मैयत पर अब अली अल मुर्तज़ा तशरीफ लाए, अब्दुल्ला बिन अब्बास के कंधों पर हाथ रखा और उसके बाद हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं, फ़तरहम अली उमर, हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर रहमत की हजरत अली अल मुर्तज़ा ने दुआ मांगी और नमाज जनाजा के बाद मांगी। उसके बाद अली अल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नेक तमन्नाओं का भी इज़हार किया कि ए उमर, तेरे बाद कोई ऐसा शख्स नहीं है कि जिसके पास इतने आमाल हों कि तुझ जैसे आमाल लेकर अल्लाह की बारगाह में जाकर अल्लाह से मुलाकात करे। तुझ जैसा अब रूए ज़मीन पर मुझे और कोई नहीं नज़र आ रहा। तो ये सही बुखारी शरीफ के अंदर ये रिवायत मौजूद है कि हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जनाजा पर हज़रत अली अल मुर्तज़ा ने अल्लाह से रहमत की हज़रत उमर बिन खत्ताब के लिए दुआ की है। और तीसरी दलील, मुस्नद इमाम अहमद इब्न हंबल, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबी औफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अस्हाबुश शजरा में से हैं, जो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ बैत रिज़वान के मौका पर मौजूद थे और तहत शजरा उन्होंने बैत की थी। इनकी बहन का जब विसाल हुआ
تو یہ پورا واقعہ یہاں پر مسند احمد ابن حنبل کے اندر موجود ہے کہ حضرت عبداللہ بن ابی اوفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ جلد نمبر 11 ہے مسند امام احمد ابن حنبل کی، کہ ان کی بہن کا جب وصال ہوا، عورتیں آ گئی اور نوحہ کرنے لگیں، مرثیہ پڑھنے لگیں، تو حضرت عبداللہ بن ابی اوفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو منع کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس چیز سے منع فرماتے تھے۔ ثم کبر علیہا اربعا، اس کے بعد حضرت عبداللہ بن ابی اوفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 4 تکبیرات کے ساتھ نماز جنازہ پڑھایا۔ 4 تکبیرات ہو گئیں، نماز جنازہ ہو گیا۔ ثم قام بعد الرابعات قدر ما بین التکبیرتین یدعو، حضرت عبداللہ بن ابی اوفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز جنازہ کے بعد اتنی دیر ٹھہرے رہے جتنی دیر 2 تکبیرات کے درمیان ٹھہرا جاتا ہے، اتنی دیر ٹھہرے رہے اور کیا کرتے رہے؟ یدعو، اپنی بہن کے لیے بخشش کی دعا کرتے رہے۔ اب صحابی رسول ہیں، اصحاب شجرہ میں سے ہیں، اور وہ نماز جنازہ پڑھانے کے بعد اس کے بعد بخشش کی دعا کر رہے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے صرف دعا کر کے معاملے کو چھوڑ نہیں دیا، بلکہ ثم قالا، پھر عبداللہ بن ابی اوفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا کان رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یصنع فی الجنازۃ ہاکذا، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نماز جنازہ اسی طرح پڑھایا کرتے تھے جس طرح میں نے پڑھایا ہے، یعنی 4 تکبیرات کے ساتھ پڑھاتے تھے، اس کے بعد تھوڑی دیر ٹھہر کر میت کے لیے بخشش کی دعا کرتے رہتے تھے۔ یہ حضرت عبداللہ بن ابی اوفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات کو بیان کر دیا، اور اس روایت کو امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی مسند کے اندر لے کر آئے ہیں، اور یہ حدیث حسن اور صحیح درجہ کی ہے۔ اسی طرح بدائع الصنائع کے اندر بھی ایک روایت موجود ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے کے متعلق، چونکہ وہاں پر بھیڑ بہت تھی، جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا، آپ کا وصال ہوا، تو حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ نماز جنازہ سے رہ گئے، وہ نماز جنازہ کے اندر شامل نہ ہو سکے۔ یہاں پر یہ روایت موجود ہے، وروی عن عبداللہ بن سلام، حضرت عبداللہ بن سلام سے یہ روایت کی جاتی ہے انہ فاتتہ الصلاۃ علی جنازۃ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نماز جنازہ کے اندر وہ شامل نہ ہو سکے، نماز جنازہ ان سے فوت ہو گئی۔ اس کے بعد فلما حضر، جب وہ آئے تو پھر کیا ہوا؟ دیکھا لوگوں کا ہجوم تھا، اور بخاری شریف کے اندر یہ الفاظ موجود ہیں کہ لوگ دعائیں کر رہے تھے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے۔ تو جب انہوں نے آ کر دیکھا کہ نماز جنازہ تو پڑھ دیا گیا ہے، لوگوں نے نماز جنازہ ادا کر لیا ہے، تو حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا ارشاد فرمایا؟ انہوں نے کہا ان سبقتمونی بالصلاۃ علیہ فلا تسبقونی بالدعاء لہ، اے لوگو اگر تم نے میرے آنے سے پہلے نماز جنازہ پڑھ لیا ہے تو اتنی جلدی نہ کرو، رک جاؤ، مجھے آنے دو، مجھے دعا کے اندر تو شامل ہونے دو۔ اب حضرت عبداللہ بن سلام کے الفاظ پر آپ غور کریں، آپ فرمائیں ان سبقتمونی بالصلاۃ، اگر تم نماز جنازہ کے اندر مجھ پر سبقت لے گئے ہو، یعنی تم نے نماز جنازہ پڑھ لیا ہے، فلا تسبقونی بالدعاء لہ، اب تم مجھے دعا کے اندر شامل ہونے دو، دعا کے اندر مجھ سے سبقت نہ لے جاؤ تاکہ میں بھی دعا کے اندر شامل ہو جاؤں۔ تو بحمدہ تعالی اہل سنت کا یہ جو عقیدہ ہے کہ نماز جنازہ کے بعد دعا مانگنا یہ کوئی بدعت یا خلاف سنت کام نہیں ہے، بلکہ روایات اور احادیث کے اندر اس بات کا ثبوت ملتا ہے کہ نماز جنازہ کے بعد میت کے لیے بخشش کی دعا کرنی چاہیے۔